अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ही मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे और अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती दे और ईमान की दौलत से माला माल रखे और रमज़ान के इस पाक मुबारक महीने में आपको और हम सबको इबादत की तौफ़ीक अता फ़रमाए, ज़्यादा से ज़्यादा नेकी करे और सबकी मदद करे, उस काबिल हमको अल्लाह ताला बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो रमज़ान का मुझे बिगिनिंग में वीडियो बनाना था मैं अपने थॉट्स आपके साथ शेयर करती हूँ और जो मैं पर्सनली बिलीव करती हूँ वो मैं चाहती हूँ कि मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, लेकिन ड्यू टू सम रीज़न्स फैमिली रहती है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहती है, सो मैं नहीं अपलोड कर पाई। सो मैंने सोचा आज मैं बनाऊँ वीडियो। एक्चुअली रमज़ान महीना चल रहा है और रमज़ान के रिगार्डिंग ही मुझे बात करनी थी। जिस तरह से हम मुसलमान जो रमज़ान का सेलिब्रेशन करते हैं इन जनरल वे, हमें क्या करना चाहिए, ये एक सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि एज अ मुस्लिम हमें रमज़ान महीने में क्या करना चाहिए, व्हाट काइंड ऑफ सेलिब्रेशन वी हैव टू डू। तो सवाल का ये जवाब है कि हमें उस तरह का सेलिब्रेशन करना चाहिए जिस तरह से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और सहाबाए किराम ने किया, और जो अल्लाह ताला ने हमको बताया है कुरान के ज़रिए, हदीस के ज़रिए, हमको उस तरह का सेलिब्रेशन करना चाहिए। ये एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है हम सब मुसलमानों के लिए कि अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान महीना नसीब किया और रमज़ान महीने की बरकत से नवाजा है। तो हमें चाहिए कि हम वो सारी बरकतें, नेमतें और जो रमज़ान के जो एक स्पेशलिटी है उसको हम बटोर लें, जितना बटोर सके। तो वो किस तरह से कर सकते हैं हम? इन जनरल हम जब से बड़े हुए हमने सोचा है कि रोज़ा रखते हैं तो बहुत ही अच्छी इफ्तारी खाते हैं और घूमने जाते हैं और ईद के लिए कपड़े, ये सब कोर्स ईद के लिए भी कपड़े हैं और इफ्तारी भी अच्छी करनी चाहिए, बट जो पर्पस से रमज़ान महीना अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाया है उस सब से हम बहुत दूर है। आप अकेले नहीं, मैं भी और हम सब मुसलमान, जो मेन पर्पस है रमज़ान का उससे कोसों दूर है। जब आप एक चीज़ को एनालिसिस करते हैं कि अल्लाह ताला ने रमज़ान महीना बनाया क्यों, एक क्वेश्चन जब अपने आप को आप पूछते हैं तो आप उसका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, व्हाट इज़ द रीज़न बिहाइंड इट, कि इसके पीछे क्या कारण है कि रमज़ान महीना अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाया, फास्ट रोज़ा रखना और दिन भर इबादत करना क्यों बनाया है, और रमज़ान महीने में अल्लाह ताला शैतान को क्यों कैद कर देता है। तो जब हम ये सब सोचेंगे तो इसके आंसर्स हम फाइंड आउट करेंगे, ढूंढने की कोशिश करेंगे, एंड देन जब हम अपने आप में ये रियलाइज़ करेंगे कि रमज़ान महीना स्पेशली अल्लाह ताला ने हमारे लिए जो बनाया है उसमें लॉट्स ऑफ प्रॉफिट हमको ही है। हमको लगता है ना कि हमने रोज़ा रखा है तो हमने बहुत ही कुर्बानी दी, येस ऑफ कोर्स कुर्बानी दी है, हमने नफ्स को कंट्रोल किया, बट एट द एंड इसका बेनिफिट हमको ही है। अगर आप सोचो कि रमज़ान महीने में आपने सुबह में खाया, जो हुक्म हमको मिला है कि आप सहरी करो एंड रोज़ा अब बांध लो फजर से पहले, अब हमने रोज़ा बांध लिया, अब हमको खाना है मगरिब के वक्त। ये पूरा जो प्रोसेस रहता है ना, होल डे हम जब फास्ट रखते हैं ना, भूखे रहते हैं, तो उसमें जो हमारे बॉडी में केमिकल रिलीज़ होते हैं, या वन काइंड ऑफ आप कह सकते हैं कि हमारी बॉडी फ़िल्टर हो रही है। जो हम साल भर में खाना खाते हैं या हमें बीमारियां होती है या हम अपनी बॉडी का केयर नहीं कर पाते, तो अल्लाह ताला हमसे बेहद मोहब्बत करता है। अल्लाह पाक हमसे इतनी मोहब्बत करता है, इतनी मोहब्बत करता है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए साल में एक बार फ़र्ज़ रोज़े किए रमज़ान महीने में। वो रमज़ान महीना हमारी जो इंसान की मैक्सिमम कैपेसिटी होती है 1 मंथ के, ये एक महीना तो बच्चा भी रख सकता है, बूढ़ा भी रख सकता है, कोई भी रख सकता है, इवन लिटल सिक जो थोड़े बहुत बीमार रहते हैं ना वो भी रख सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने एक ही महीना 30 रोज़े रखे। अब वो रोज़े हमारे ही हेल्थ के लिए अच्छे हैं, क्योंकि साल भर में हमारी बॉडी फ़िल्टर नहीं होती, साल भर में हमने जो भी कुछ खाया पिया है वो सब का निचोड़ जो हमारी बॉडी में रहता है ना, अल्लाह ताला उसको हमारे लिए बेहतर कर देता है। तो ये एक मेन पर्पज़ है। अब अल्लाह ताला ने एक तो हमारे लिए बेनिफिट के लिए रमज़ान बनाया, और ऊपर से अल्लाह की शान देखो, अल्लाह ने हमें रिवर्स देने का भी प्रॉमिस किया, और वो भी बहुत ही ज़्यादा।
مطلب انبلیویبل ریورڈس ہم کو ملیں گے اگر ہم نے 1 مہینے کے روزے رکھ لی. اس کے بعد اگر آپ یہ چیز کے ریورڈ دینے کی جب باری آئے گی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ جو روزدار بندے میرے ہیں جنہوں نے رمضان میں روزہ رکھا ہے ان کا ریورڈ میں اپنے ہاتھوں سے دوں گا. یہ کتنی بڑی اپرچونیٹی ہے. پہلے تو آپ کی باڈی فلٹر ہو رہی ہے اینڈ دین آپ کو اس کے اوپر سے بھی ریورڈ مل رہا ہے, اور اس سے بھی پلس پوائنٹ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے ہاتھوں سے دیں گے. تو اب یہ اتنی بڑی اپرچونیٹی ہم کو مل رہی ہے, تو آپ سوچو کہ آپ کو ایک بہت ہی اچھا مرتبہ مل رہا ہے, ایک بہت ہی بڑھیا چیز مل رہی ہے. اب ہم اس کو ضائع کس طرح سے کر رہے ہیں؟ اگر ہم دیکھیں کہ ہم کچھ حد تک اس چیز سے بے پرواہ ہو گئے ہیں, کیئر لیس ہو گئے, تو یہ کہنا زیادہ صحیح ہے. اس میں ہم سب آ جاتے, انکلوڈنگ می, ہم سب آ جاتے کہ ہم اس مہینے کی جو برکت ہے نا وہ لینے سے محروم ہو چکے ہیں. ناؤ ڈیز سوشل میڈیا میں جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ مسلمان اور اس طرح سے ویڈیوز ڈالتے ہیں, میوزک ہے, پھر بے پردہ ہے, عبادت نہیں ہو رہی. ہاں یہ ضرور بولتے ہیں کہ ہم لوگ نے نماز پڑھ لیا, ہم نے تلاوت کر دی, اس کے بعد ہم سوشل میڈیا پہ آئے, بٹ آپ جب اپنے نفس کو کنٹرول کر سکتے ہیں نا 1 مہینے کے لیے, آپ کھانے پینے پہ کنٹرول کر سکتے ہیں, تو آپ 1 مہینہ سوشل میڈیا پہ بھی کنٹرول کر سکتے ہیں, رائٹ؟ کیونکہ سوشل میڈیا ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کو کچھ بھی آپ کرو وہ آپ اس کی طرف کھینچے چلے جاتے ہو. تو جانے انجانے میں ہی صحیح غلطیاں ہم سب سے ہو جاتی ہے, پھر اس کی جو برکت ہے وہ ہم کہیں نہ کہیں گنوا دیتے ہیں. ایک تو یہ ٹرینڈ چل رہا ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ آپ نے کیا افطاری بنائی. اب لیڈیز لوگ میں بہت زیادہ ہو چکا ہے کہ آج ہم نے یہ بنایا, ہم نے یہ بنایا. آپ خود تو یہ چیز کرتے ہو, رائٹ؟ چاہے آپ کے پاس اس کے لیے نوکر چاکر ہو یا آپ خود اتنے فٹ ہو کہ آپ سب کر سکتے ہو, بٹ آپ یہ سوچو کہ آپ دوسروں کو انسپریشن دیتے ہو. اب سب کے پاس اتنی فیسلٹی نہیں ہوتی, رائٹ؟ تو اگر وہ آپ سے انسپائرڈ ہو کے وہ کرتے ہیں, تو اگر اس میں ان کی نمازیں ضائع ہوتی ہے, ان کی عبادتیں ضائع ہوتی ہے, یا ان کا وہ بے پردہ ہوتی ہے, تو ان کا بھی کہیں نہ کہیں ذمہ دار آپ بنتے ہو, آپ ذریعہ بنتے ہو. آپ ایک ایسی چیز پھیلا رہے ہو جس سے دوسروں کو بینیفٹ نہیں ہو رہا. جی ہاں, آپ کسی کو اگر ریسیپی سکھاتے ہو اور وہ بناتے, تو اس میں آپ کو کچھ فائدہ نہیں ہونے والا, بیکاز ایک تو جو ریسیپیز بناتے ہیں وہ ہیڈیک رہتا ہے روزے میں, اس میں انگریڈینٹس نئے نئے لگتے ہیں, اس میں ٹائم جاتا ہے, نماز جاتی ہے. تو یہ ایک ہیلدی چیز نہیں ہے جو آپ اسپریڈ کر رہے ہو, آپ پھیلا رہے ہو. اس سے اچھا ہے آپ دین پھیلاؤ, ایٹ لیسٹ کچھ تو آپ دین کی باتیں بتاؤ, تاکہ جو عورتیں دین کا کچھ بھی کریں گی تو اس کا آپ کو بہت ہی زیادہ ریورڈ ملے گا, بینیفٹ ملے گا. اور کیا ہم یہ سوچتے ہیں کبھی کہ رمضان مہینے میں اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں ڈائٹ پرپس سے ہمیں اللہ تعالیٰ نے نفس کا کنٹرول کرنے کے لیے بولا ہے, ایوری کائنڈ آف ہماری جو خوشی ہے, ہمارے جو خواہشات ہیں, اس سب پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں 1 مہینے کے لیے کنٹرول کرنے کو کہا ہے. تو کیا یہ صحیح ہے کہ ہم لوگ افطاری میں 3-4 طرح کا اسٹارٹر بناتے ہیں, سویٹ بناتے ہیں, ڈیزرٹ بناتے ہیں, پھر مین کورس بناتے ہیں, اتنا سب کھانا مطلب اٹس اے سوکنگ. کیونکہ کھانا ہم کھاتے ہیں, انکلوڈنگ می, اور میرے گھر میں بھی بنتا ہے, بٹ اتنا زیادہ نہیں, الحمدللہ ہم لوگ بھی کنٹرول کرتے ہیں, بٹ پھر بھی فرائی آئٹمس 1-2 بن جاتی ہے. بٹ ان جنرل ابھی دیکھا جاتا ہے کہ 3-4 طرح کا فرائی آئٹمس بناتے ہیں. پھر اس میں آپ سویٹ اینڈ جوسیز اینڈ بہت, ایون کہ یہ سب گھر پہ بنا کے اینڈ دین وہ نائٹ آؤٹ کرنے کے لیے باہر جاتے ہیں, ریسٹورینٹس میں کھاتے ہیں, اینڈ باہر جو اسٹارٹرس ملتا ہے اس کو کھاتے ہیں. تو یہ آپ کیا کر رہے ہو؟ اپنے باڈی میں آپ زہر ڈال رہے ہو. آپ سوچتے ہو کہ یہ جو اتنا فرائی کھاتے ہو آپ کی باڈی کو کتنا نقصان کرتا ہے؟ یہ تو ایسی بات ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کچھ بینیفٹ کا کام کیا ہے, تو ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کر کے ہم اپنے لیے نقصان کا کارن بنتے ہیں, ہم اس میں اپنے آپ کو نقصان دیتے ہیں یہ سب کھانا کھا کے. ایک تو آپ کا ٹائم جاتا ہے, ایک تو آپ کے پیسے جاتے ہیں, اور آپ کی ہیلتھ خراب ہوتی ہے, اور اس کے بعد آپ کو بے چینی ہوتی ہے, پھر نماز میں دل نہیں لگتا, پھر سستی آتی ہے. اور یہ سب کیوں؟
मतलब यहाँ तक अटका नहीं है, तो हम सहरी में भी पराठे और नॉन वेज की डिशेस खाते हैं। इतना सब खाना नहीं खाना है रमज़ान महीने में। रमज़ान महीना डाइट का महीना है, जिसमें आपकी बॉडी फ़िल्टर होती है बीमारियों से। तो मेरे जितने भी मुसलमान भाई बहन हैं एंड जो मुझे सुन रहे हैं, उसको मैं हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि एक कोशिश हम सब करें। हम सब मिल के कोशिश ऐसे करें कि जो रमज़ान महीना हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाला, जैसा सहाबा ने किया, हम वैसा करने की कोशिश करें। आप इससे रिच नहीं प्रूफ होते कि आपके घर में 3, 4, 5 तरह की इफ्तारी बनी है, आपका दस्तर इतना बड़ा है, इसमें आप रिच नहीं बनते। रिच आप वो बनते हो जब आप अपने नबी के सुन्नतों को फॉलो करते हो। उसमें भी बेनिफिट हमें ही है। हम 10 तरह का बना लेंगे खाना और हम प्रेजेंट करेंगे, सोशल मीडिया में डालेंगे, कुछ लाइक्स आएंगे, बट एट द एंड क्या होगा, हम कहीं ना कहीं किसी और को हर्ट कर रहे होते हैं। जो लोअर मिडिल क्लास रहते, अपर मिडिल क्लास रहते, वो नहीं बना पाते। आपने कभी ये बात की सीरियसनेस सोची कि आपकी जो खुशी आप सोशल मीडिया पे शेयर करते हो, आपके दस्तर है, आपके कपड़े हैं, सब अफोर्ड नहीं कर पाते, तो उनके दिलों पे क्या बीतती होगी? वो क्या सोचते होंगे कि अल्लाह ताला ने हमें नहीं नवाजा। जबकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि आप अगर फ्रूट खाते हो ना, तो उसके छिलके भी आप छुपा के डालो बाहर, या आपके पड़ोस में आप कुछ दो। अगर आप नहीं दे सकते तो वो छिलके को आप छुपा के डालो। क्यों? क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो उनके दिल पे ये बात लग के आती है। तो जो चीज़ हमें मना की गई है शो ऑफ करने का, रियाकारी, हमें हर तरह की मना की गई है, चाहे वो खूबसूरती में हो, चाहे वो पैसे में हो। सिर्फ एक दीन की बात ऐसी है जिसमें आप कोई भी बुरी नीयत नहीं, लाइक आपको पब्लिसिटी चाहिए, तो उसमें भी अगर आप रियाकारी से करोगे तो वो भी गुनाह है। बट आपको एक अल्लाह ताला ने मौका दिया कि आप दीन को फैलाओ, वो भी दिल से, और उसमें नो प्रॉफिट नो लॉस, ऐसा कोई भी आप पॉलिसी मत रखो। अगर उसमें भी आप रखोगे दीन को फैलाना, अभी कुछ देखा है सोशल मीडिया में, ऐसे लोग भी हैं जो दीन के नाम पे अपना दीन बेचते हैं सोशल मीडिया पे, फेम लेने के लिए, मनी लेने के लिए, तो वो भी गलत है। आप दीन को रियाकारी के लिए मत करो, मत बेचो अपने दीन को, क्योंकि ये भी एक हदीस है कि आखिरी वक्त में दीन को बेचा जाएगा पैसों के लिए। सो प्लीज़ बी केयरफुल कि आप अपनी लाइफ में क्या कर रहे हो, उससे आपके साथ आने वाले वक्त में क्या होने वाला है और आपके ज़रिए दूसरों की ज़िंदगी कैसी जाएगी। आप कभी सोचो कि आपके ज़रिए अगर कोई ख़राब रास्ता अपनाता है तो उसका ज़िम्मेदार आप बनोगे। अब मेरी बहन लोग बहुत सारी जो सोशल मीडिया पे डालती है ना, इफ्तारी के बहुत सारे रेसिपीज़ हैं, अपना दस्तर शेयर करती है। कभी आपने सोचा कि उन लोगों पे क्या बीतती होगी जिनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है खाने के लिए? क्या आप उनकी मदद कर सकते हैं? क्या आप उनके घर तक इफ्तारी पहुंचा सकते हैं? हम ऐसा नहीं कर सकते ना। तो प्लीज़ आप उनके साथ ये बातें भी मत शेयर करो, क्योंकि उनके दिल पे चोट लगती है। फिर वो क्या करते हैं, सही गलत नहीं देखते। उसमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सब्र कर लेते हैं, और बाकी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो भी गलत रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। अब बहुत सारी लड़कियां ऐसे कि अब देखते कि उनके पास अर्निंग नहीं है, पैसा नहीं है, तो नेम एंड फेम पाने के लिए वो भी सोशल मीडिया पे आ जाती है, और फिर वो फेम शॉर्ट टर्म में पाने के लिए अपना पर्दा, अपना दीन सबको छोड़ देती है। तो प्लीज़ आप इन सब को आगे मत बढ़ाओ। आपकी जो घर की खुशियाँ है अपने तक सीमित रखो, दूसरों की मदद करो। आपको अगर सोशल मीडिया यूज़ करना है तो सर्टेन लिमिट्स जो है आप उसमें यूज़ करो। ये नाजायज़ नहीं है, लेकिन बहुत करीब है नाजायज़ के, क्योंकि अगर आपके एक गलती की वजह से, अगर आपके एक गलत स्टेप की वजह से किसी और ने कुछ भी किया, तो उसका ज़िम्मेदार आपको ठहराया जाएगा। तो सोशल मीडिया उतना ही यूज़ करो जितना आपको लगे कि हाँ, इससे किसी को हर्ट नहीं होगा, कोई गलत रास्ता नहीं इख्तियार करेगा और आप पे इसकी पकड़ नहीं आएगी। अदरवाइज़ आप लीव इट, छोड़ दो। ये बहुत मुश्किल है, लेकिन छोड़ दो दीन के लिए। जब आप एक अच्छी चीज़ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट आप बुरी चीज़ मत करो, क्योंकि
آپ سے انسپائر ہو کے بہت ساری لڑکیاں آنے والے وقت میں بگڑنے والی ہے. پھر ہماری مسلم کمیونٹی کہاں جا کے اٹکے گی؟ آج رمضان مہینے میں بھی کسی کو اس کی اتنی فکر نہیں ہے. یہ ولاگنگ بناتے ہیں، یہ بے پردگی کرتے ہیں جس کی کوئی نیڈ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آپ کو اگر گھر چلانا ہے اور لیڈیز کو کچھ مسئلے رہتے ہیں جن کے گھر والے نہیں کما پاتے اور وہ مجبوری میں سوشل میڈیا پہ آتے، تو اس میں بھی آپ کو کہیں پہ بھی دین میں یہ بات نہیں بتائی گئی کہ آپ بے پردہ ہو کے آپ کچھ بھی الٹا پلٹا کر کے آپ پیسے کماؤ. اس کا کہیں پہ بھی کوئی سند نہیں ہے. آپ پردے میں رہو، اپنے دائرے میں رہو اور پھر کام کرو. تو وہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یقیناً روزی دے گا اور دے گا. اللہ تعالیٰ نیت دیکھتا ہے. اور ریاکاری پلیز مت کرو اتنی ریاکاری جس سے دوسروں کو ہرٹ ہو. رمضان مہینے میں ہم کوشش کریں کہ ہماری باڈی کو ہم وہ ساری چیزیں دیں جس کے پرپس سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رمضان مہینہ بنایا ہے. رمضان مہینہ ایک ون آف دا بیسٹ منتھ ہے کہ ہم اپنی ہر چیز کے لیے کنٹرول کر سکتے. پہلے کے ٹائم میں سوشل میڈیا نہیں ہوا کرتا تھا تو جو لوگ گھومنا پھرنا وہ سب پہ رمضان مہینے میں بند ہوتا تھا کیونکہ آپ نہیں کر سکتے نا. آپ نماز پڑھتے ہو، روزہ رکھتے تو وہ نفس کی کنٹرول آ جاتی تھی. لیکن آج کا جو دور ہے فتنے کا دور ہے، دجالی فتنے کا دور ہے، جس میں ہر گھر میں ہر ممبر کے پاس انٹرنیٹ کے ساتھ موبائل ڈیوائس اویلیبل ہے جس میں بچے بھی انکلوڈ ہیں. تو اب آپ کو باہر جانے کی ضرورت نہیں. گھر میں آپ اے سی آن کرو، روم میں رہو اور صرف آپ موبائل آپریٹ کرو. آپ اس میں پیسے بھی کماؤ، نیم بھی ملے گا، فیم بھی ملے گا، منی بھی ملے گی اور آپ کا وقت بھی برباد ہوگا اور آپ کو ایک پل کے لیے بھی یہ فیل نہیں ہوگا کہ آپ نے کچھ غلط کیا ہے. یہی ایک شڑینتر بولتے ہیں، یہ ایک فتنہ جو دجالی فتنے میں غرق ہونے کا جو ایک ذریعہ ہے یہ وہی ہے. تو بی کیئرفل. اور ہم سب رمضان مہینے میں یہ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستہ دکھائے اور صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک قدم آگے آپ ضرور بڑھاؤ تاکہ آپ کو دیکھ کے دوسرے بھی اپنا ایک قدم آگے بڑھائیں گے. اور ایسے ہی کرتے کرتے انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم سارے مسلمان ایک اچھی اور بہتر زندگی جئیں گے جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی اور صحابہ نے ویسی زندگی جی. تو آئی ہوپ آپ کو آج میری باتوں سے کچھ انسپریشن ملی ہو یا کچھ آپ اپنے لائف میں کچھ چینجز لا سکے تو مجھے بہت ہی خوشی ہوگی. اور رمضان مہینہ فاسٹنگ کا مہینہ ہے، روزے کا مہینہ ہے. سو زیادہ آئلی، زیادہ سٹارٹرز، زیادہ کھانا، زیادہ فوڈ مت کھاؤ. آپ کنٹرول کرو، لمیٹڈ کھاؤ، لمیٹڈ پیو اور آرام کرو اور اللہ کی عبادت کرو. دعاؤں میں خاص یاد رکھنا. اللہ حافظ.